बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं जवाद बाकिर व्लॉग और मैं हूं जवाद बाकिर। दोस्तों, सबसे पहले जो बात करने जा रहे हैं, क्या इमरान खान साहिब के साथ सब मिल बैठने को तैयार हैं? क्या खान साहिब सबके साथ मिल बैठेंगे? पहला पॉइंट। दूसरा जो बड़ा अहम पॉइंट है, वो जज साहिब जिन्होंने वारंट गिरफ्तारी जारी किए हैं, उनको आखिरकार इमरान खान के साथ क्या प्रॉब्लम है? क्या वो पर्सनल ग्रज पर उतर आए हैं? जी, एक पुराना केस था, उसके बारे में बताऊंगा, जिसकी वजह से वो इस लेवल तक चले गए हैं, जिसमें उनका जब वो फैसला उन्होंने सुनाया तो उन्होंने कहा कि आपको ये फैसला पढ़कर बड़ा मजा आएगा। एक तीसरी जो बहुत अहम बात है, वो है कि दुनिया को वो वाहिद लीडर जिस पर एक ही एफआईआर में 19 दफात लगा दी गई है, और सबसे खतरनाक दफा कौन सी है? जिस पर खान साहिब फांसी पर भी चढ़ सकते हैं, खान साहिब को लटका दिया जाएगा। जी, आगाज करते हैं, जिसमें सबसे पहले आपको मैंने बताया कि इमरान खान भी मुज़ाकरात की हमायत कर चुके हैं, जिसमें तहरीक इंसाफ की तरफ से ये बयान आ चुका है कि इमरान खान साहब मिल बैठने के लिए तैयार हैं, मगर इमरान खान साहब इन लोगों के साथ मिल बैठने को तैयार हैं जिनको वो कल तक चोर, डाकू, लुटेरे कहते थे। अब होगा ये कि मुज़ाकरात के लिए उन्होंने एक पॉजिटिव, एक ग्रीन सिग्नल तो दे दिया कि आपके साथ हम मिल बैठने के लिए तैयार हैं, मगर उस मिल बैठने का मतलब ये होगा कि खान साहिब की तरफ से एक कमेटी बना दी जाएगी, चंद एक लोग इकट्ठे कर लिए जाएंगे, वो जाकर उनके साथ मिल बैठकर बात करेंगे। खान साहिब इस वजह से बिल्कुल बरी जिम्मा हो जाएंगे अपने कारकुनान के सामने कि देखो, मैं तो नहीं बैठा। खैर, खान साहिब जो बात करते हैं उसको लोग सुनती तो है, उसको लोग समझते तो हैं। दूसरों का प्रॉब्लम यह है कि उनकी बात कोई ना सुन रहा है, ना ही बात कोई समझ रहा है। खैर, इस हवाले से आजम नजीर ताडर साहब, जो कि मुस्लिम लीग नून के हैं, उन्होंने भी कहा कि अब मिल बैठने का वक्त है। और वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब ने भी कहा कि अब बिल्कुल बैठकर इसको बयान के जरिए आगे बढ़ाना चाहिए। जबकि अगर खान साहब की गिरफ्तारी के हवाले से बात की जाए, मरियम औरंगजेब साहिबा ने और उसके बाद जो है शहबाज शरीफ साहब ने और आजम नजीर साहब ने भी ये बाकायदा तौर पर कहा कि हम खान साहब को गिरफ्तार नहीं करना चाहते। साबिक जो वजीर आजम है इमरान खान, उनको गिरफ्तार नहीं करना चाहते, बल्कि अब मामला कुछ थोड़े से आगे बढ़ाना चाहिए। दोस्तों, ये बहुत अहम खबर है जो अब मैं आपको बताने लगा हूं, ये गौर से सुनिएगा। पाकिस्तान के जो लॉन्ग, यानी कि जो बहुत ज्यादा मार करने वाले मिसाइल हैं, उन पर पाबंदी लगाने का कहा गया है कि जो न्यूक्लियर वेपन है, जो आप जिस पर आप काम कर रहे हैं, उनको, उनकी जो प्रोसेसिंग है, उनका जो काम है, वो रोक दिया जाए और फिर ही कोई माल दौलत या आपकी हमायत की जाएगी। खैर, ये किसकी तरफ से कहा गया है, ये भी एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है, मगर आपको ये तमाम चीजें मैं बताऊंगा आज के इस व्लॉग में, वन बाय वन करके। एक तो खान साहब ने हमायत कर दी, एक ये पॉइंट हो गया। दूसरा, मैंने बात की थी जज साहिब के बारे में। जज साहिब का नाम है, एडिशनल सेशन जज हैं इस्लामाबाद के, उनका नाम है जी जफर इकबाल साहब। जफर इकबाल साहिब, जरा समझिए कि उन्होंने इस लेवल पर जाके इमरान खान को गिरफ्तार करने का क्यों बोला, क्यों यानी कि आर्डर जारी किए। दूसरी जानिब उन्होंने क्यों कहा कि आप जो फैसला पढ़ेंगे मजा आ जाएगा। इतना नहीं पता मेरे भोले बादशाह को कि जब अब आप तबसरे सुन रहे हैं तो आपको भी मजा आ रहा होगा। ये वो ही हैं जिन्होंने मोहसिन बेग वाले इकदाम को गैर कानूनी करार दिया था। मोहसिन बेग साहब तजियाकार और एक ऑनलाइन न्यूज एजेंसी के वो मालिक भी हैं। उनके घर एफआईए की तरफ से रेड वगैरह की गई, उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया था, कुछ फायरिंग वगैरह के सिलसिले में भी। तो उस वक्त वो जो अमल था, तो उसको इन्होंने गैर कानूनी करार दिया था जफर इकबाल साहब ने, एडिशनल सेशन जज साहब ने। जबकि हुकूमत ने फिर ये फैसला किया था कि इनके खिलाफ, यानी कि एडिशनल सेशन जज जफर इकबाल साहिब के खिलाफ जो रेफरेंस दायर किया जाएगा। अब वो उनको वो तमाम चीजें हैं वो घूम रही हैं उनके ज़हन में, वो पर्सनल ग्रज पर उतर आए हैं। वो कहते हैं चलो, उस वक्त तो तुमने मेरे खिलाफ रेफरेंस दायर करना था, अब मैं खुलकर सामने आ गया हूं, ऐसे तो नहीं तो फिर ऐसे को तैसे से। अब ये तमाम चीजें सामने आ गई। अब एक और बड़ी दिलचस्प बात हो गई है। खान साहब अदालत में तो जाएंगे, ये भी कहा जा रहा है, मगर इसके साथ खान साहिब को रिलीफ मिलता जाएगा। और इसके साथ मैं आपको बताऊं कि जो ये मिल बैठने की बातें हो रही हैं, इसमें सबसे जो खतरनाक बात है, वो ये बात है कि कौन सा ऐसा बंदा है कि जिनको इनके मिल बैठने से खतरा है। अगर ये मिल बैठेंगे तो फिर उसका क्या होगा? हाफिज साहब बड़े परेशान हैं।
کچھ لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جی حافظ صاحب ہی ہیں جو کہ ان کو مل بٹھانے کی کوشش کر رہے ہیں. یہ بات بھی سچ ہے کہ جب کوئی نہ مل بیٹھے تو پھر حافظ صاحب جیسے جو ان سے پہلے تھے لوگ، وہ ڈنڈا لے کے پہنچ جاتے تھے اور کہتے تھے مل کر بیٹھو. وہ بٹھا بھی دیتے ہیں، وہ جوڑ بھی کر لیتے ہیں، وہ توڑ بھی کر لیتے ہیں. حافظ صاحب اس وقت سب کی نظر میں ہے کہ حافظ صاحب کی طرف سے کیا سگنل آتا ہے. خیر، ایک بڑا جس کا چرچا ہو رہی ہے، آپ کو حمایت نے بتا دیا کہ خان صاحب مل بیٹھیں گے، مگر وہ کس طرح سے مل بیٹھیں گے ان کے ساتھ. دوسرا آپ کو بتا دیا کہ یہ ظفر اقبال جو ایڈیشنل سیشن جج ہیں، یہ کون ہے. تیسرا آپ سے میں نے بات کی تھی کہ جو یہ ان کا ہو رہا ہے 19 دفعات لگا دی گئی ہیں ایک ہی FIR میں، اور 19 دفعات میں جو خطرناک آپ کو پوائنٹ کہا تھا کہ جس میں آپ کو یاد ہوگا ذوالفقار علی بھٹو صاحب کو پھانسی دے دی گئی تھی، اور وہ تھی دفعہ 109. اس میں بھٹو صاحب کو پھانسی دے دی گئی تھی. وہی دفعہ عمران خان پر لگا دی گئی. یار ایک سابق وزیر اعظم ہے، اس کو آپ دہشت گرد لگا رہے ہو، اس پر 780A بھی لگا رہے ہو. 780A جو کہ دہشت گردی کے زمرے میں آتی ہے، اسے دہشت گرد قرار دے رہے ہو. کچھ خدا کا خوف کریں، آنے والے حالات بہت گمبھیر ہونے والے ہیں. یہ جو آپ کو کہا جا رہا ہے جی نہیں جی بالکل ایسے رہے گا، کام ڈاؤن، سکون سے رہیں، ایسے کریں، بالکل نہیں. آنے والے حالات اب کے حالات سے مزید سخت ہونے والے ہیں. آنے والے حالات کو فیس کرنا بہت مشکل ہو جائے گا. اچھا، اس میں آپ کو جاتے جاتے بالکل شارٹ سی بات کروں. ایک بات ہے لندن پلان کا بڑا ذکر کیا جا رہا ہے جی، لندن کو ایسے کیا جائے. ادھر سے میاں نواز شریف صاحب کہہ رہے ہیں وعدہ جو کیا ہے وہ تو نبھانا ہوگا. اب وعدہ کیا گیا تھا، حافظ صاحب نے وعدہ کیا تھا آپ تھوڑے سے تحمل سے رہیں، آپ ذرا حوصلے سے رہیں، اور خان صاحب کو ہم سائڈ نکرے لگا دیں گے. اور پتہ جب خان صاحب سائڈ پہ لگ گئے تو پھر ان کی راہیں آٹومیٹکلی کھل جائیں گی. کیونکہ آپ کو میں نے لاسٹ ویلاگ میں بھی بتایا تھا کہ تمام کی تمام PTM میں جو PTI ہے وہ کس پر بیس کر رہی ہے، وہ بیک بون، وہ بلڈ کے، یا وہ ایک ہی چیز ہے، ایک ہی پلر کا نام ہے، اور وہ ہے عمران خان. اور جس کی وجہ سے PTI اس ٹائم پوری طرح سے گرج برس رہی ہے، نہ صرف پاکستان میں بلکہ عمران خان صاحب کے جو چرچے ہیں وہ پوری دنیا میں ہو رہے ہیں. اب وہ جو نیا صاحب ہیں اور مریم صاحبہ ہیں وہ بھی کہہ رہی ہیں کہ بھئی لیول پلینگ فیلڈ ہونی چاہیے. اب وہ کس کو کہہ رہی ہیں؟ شہباز شریف کو صاحب کو پیغام دے رہی ہیں؟ بالکل نہیں، وہ حافظ صاحب کو کہہ رہی ہیں کہ آپ نے وعدہ کیا تھا کہ اس کو مائنس کر دے. کیونکہ اسی لیے خان صاحب نے کہا تھا کہ مجھے قید کیا جائے گا، مجھے پکڑا جائے گا، پھر بلوچستان بھیج دیا جائے گا، پھر کبھی ادھر تو کبھی ادھر. پھر اسی طرح سے ایک وہ دفعہ جو میں نے آپ کو بتائی ہے 109 جو کہ بھٹو صاحب پہ لگا دی تھی، اسی طرح سے پھر انہیں ہینگ اپ کر دیا جائے گا. تو پھر باقی کیا بچے گا؟ پھر یہی لوگ بچیں گے جو ٹولہ ہے. آپ کے پاس آپشن بھی تو کوئی نہیں ہے نا جی. اچھا، یہ تو لندن پلان ہو گیا. اس میں ایک جو بہت ہی اہم چیز جو دفعات کے بارے میں بات کر رہا تھا، تو جس میں جج صاحب نے یہ بھی بولا کہ آپ کو یہ فیصلہ پڑھ کر بڑا مزہ آئے گا. وہ بھی اب سوچتے ہوں گے کہ کیسا میں نے فیصلہ کر دیا. تو اس میں اب تبصرے جو آ رہے ہیں، خیر انہیں بھی تھوڑا سا ہیڈ لائنز میں آنے کا شوق ہوگا، یا انہیں بھی ہوگا کوئی میں بھی ایسا سٹنٹ کر دوں جس سے لوگ مجھے بھی پہچانے، ظفر اقبال کو تاریخ میں یاد رکھا جائے گا. خان صاحب کو ریلیف ملتا رہے گا جی، اس وجہ سے آپ بالکل پریشان نہ ہو. مگر اب جو ساروں کی نظریں ہیں وہ عمران خان صاحب پر ہیں. عمران خان صاحب نے حمایت تو کر دی ہے، مگر وہ بیٹھیں گے کن پوائنٹس پر. دوسری ایک بہت اہم بات ہے، مالیاتی اداروں کے ساتھ جو ڈیل چل رہی ہے، وزیر خزانہ حالانکہ اس طرح کی بات پبلک فورم پر نہیں کی جاتی، مگر انہوں نے واضح آ کر کہا ہے کہ جو نیوکلیئر ویپن ہے، جو میزائل اب بنائے جاتے ہیں جو لمبی مار کرتے ہیں، ان کے بارے میں ان کا وہ